बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जस्टिस मंसूर शाह के साथ जो कुछ हुआ, उनका कुछ अपना किया धरा था, कुछ इमरान खान का, यानी एक कुल्हाड़ा इमरान खान ने उनके कैरियर पर मारा, उनके फ्यूचर पर मारा, एक कुल्हाड़ा ख़ुद उन्होंने अपने ऊपर मारा। बहुत सारी तफसील आप जानते हैं, कुछ नए वाक़यात भी हैं जो मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा, और फिर ये कि अब पीटीआई के पास क्या चारा रह गया है कि वो क्या करे इस सूरत हाल में, उसके सामने भी हमें रास्ते बंद नज़र आते हैं। जस्टिस मंसूर शाह ने वो जो 12 जुलाई वाला फ़ैसला दिया था, 12 जुलाई वाला फ़ैसला जो था वो तो अपनी जगह, उसके बाद वजाहती नोट जो जारी किया वो मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में आया, और जो तीसरी मरतबा वजाहती नोट जारी किया वो तो और भी डबल मिसकंडक्ट था, क्योंकि इसमें लिखा गया कि लाहौर और कराची के चैम्बर्स में समाअत हुई, हालांकि ऐसी कोई समाअत नहीं हुई। और इसी पर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि ये तो वर्चुअल किस्म की अदालत लगा कर बैठ गए, यानी घरों में बैठकर इन्होंने अदालत का काम किया। हालांकि ये वजाहत जो थी ये इलेक्शन कमीशनर की एक दरख्वास्त पर थी, जो जिस पर नंबर भी लगाए, लेकिन उसकी समाअत नहीं की। तीसरा मिसकंडक्ट इनका ये था कि इन्होंने छुट्टियों पर जाना मुनासिब समझा और हुकूमत की रिव्यू पिटीशन नहीं सुनी। तो इनकी तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं, ये सारी कहानी आप जानते हैं। ये इन लोगों के ख़िलाफ़ अगर कभी कोई एक्शन का फ़ैसला हुआ तो ये एक बड़ी ठोस बुनियाद है, ये जो इन्होंने 3 मिसकंडक्ट किए हैं तो उस पर इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है। लेकिन जस्टिस मंसूर ने एक डबल गेम भी की। पहले मैं उसको बता दूं, डबल गेम ये थी कि एक तरफ इन्होंने हुकूमत को मैसेज भेजकर अटारनी जनरल से बराह रास्त रब्ता करके हुकूमत को ये मैसेज भेजा कि हमारा कोई इरादा हुकूमत को प्रॉब्लम में लाने का नहीं है, हम कोई एडवेंचर नहीं करेंगे, हमारे बारे में तअस्सुर जो है आपका मनफी तअस्सुर वो बेबुनियाद है, और हम यकीन दिलाते हैं कि हम आइन के पाबंद रहेंगे और कोई मसला पैदा नहीं करेंगे। लेकिन इसके साथ ही दूसरी तरफ इन्होंने इमरान खान को, इस पूरे ग्रुप ने इमरान खान को एक मैसेज भेजा कि तैयार हो जाओ, हम आ रहे हैं 25 को, और उसके बाद हम नए इलेक्शन की तरफ जाएंगे। एक तो ये बात हो गई, ये हुकूमत के इल्म में पूरी रिपोर्ट आ गई। फिर इनके एक जज ने, इनमें से एक जज ने 3 वारदातें, और तीसरी वारदात ज़्यादा ख़तरनाक थी, ज़्यादा मसाइल पैदा कर सकती थी। तो इनके एक जज ने पीटीआई के लोगों के साथ और कुछ एक दो बहुत ही एतमाद वाले जर्नलिस्ट थे, उनके सामने हाथ मारकर कहा कि हम, सीने पर हाथ मारकर कहा कि हम अपने बंदे को, ये लफ्ज़ थे, हम अपने बंदे को बाहर भी लाएंगे और हुकूमत के तख्त पर भी बिठाएंगे, यानी इमरान खान को। ये एक और ख़तरनाक धमकी थी। तीसरी एक और इतला ये मिली है कि जस्टिस मंसूर ने कहा कि आइनी बेंच बन गया, ठीक है, लेकिन इमरान खान की ज़मानतों के फ़ैसले हमारे पास आने और हम इमरान खान को रिहा करके यानी इस हुकूमत के लिए एक मसला पैदा कर सकते हैं। अच्छा, ये तो इनकी वारदातें होगी। एक वारदात इनकी इज्तिमाई थी जो ये करने वाले थे। आपको अच्छी तरह याद होगा कि तरमीम के दिन से, यानी जिस दिन तरमीम हुई है उससे एक हफ़्ता पहले से इनके विलागर, जिनमें वो हसनात मलिक हैं, असतूर साहब हैं, और इसी तरह कुछ सरफराज जहद नाम के एक साहब हैं, और इस तरह 2-3 और है, रशीद सुहेल है, और फिर मुतीउल्लाह जान, ये 5-6 लोग थे। इनके अगर आप विलाग पुराने सर्च करके देखें तो उनके थंबनेल पर आपको लिखा मिलेगा कि ये 8 जज धड़न तख्ता करने वाले हैं। धड़न तख्ता के अल्फाज शायद किसी थंबनेल में नहीं थे, लेकिन सब का जो मैसेज था, जो तर्जमा था, वो ये था कि 8 जज कोई बड़ी वारदात डालने वाले, को बड़ा धमाका करने वाले। और फिर इनके जो विलाग की तफसीलात थी उनमें ये बताया गया था कि 8 जजेस का इजलास हुआ है, एक इजलास हो चुका है और एक इजलास होने वाला है जिसमें ये कुछ धमाका करेंगे। और ये ख़बर बेबुनियाद नहीं थी, फ़ैसला इन्होंने धमाके का कर लिया था। उस धमाके में ये चीज़ भी शामिल थी कि एक तो इन्होंने जस्टिस काजी फ़ाइज़ ख़ुद का इजलास बुलाकर ख़ुद ही अपना बेंच बनाकर, किसी अथॉरिटी के बगैर, किसी नोटिफिकेशन के बगैर, माजी की मिसाल देते हैं, लेकिन उसमें एक बेंच का सरबराह था, बेंच बना हुआ था। तो काजी फ़ाइज़ ईसा की छुट्टी, खैर वो तो चलिए एक बात हो गई, लेकिन उसके बाद इन्होंने फिर तौहीन अदालत के चक्कर में
کارروائی کرنی تھی، اور تیسرا جو سب سے جو پریشان کن جو کہ حکومت کے لیے ایک مسئلہ بن سکتا تھا، ایسا مسئلہ نہیں کہ جسے اوور کم نہ کیا جا سکے، لیکن اچھا خاصا شدید مسئلہ انہوں نے پیدا کر دینا تھا کہ ایک پیشگی اسٹے آرڈر دے دینا تھا، جس کی آئین میں قانون میں گنجائش نہیں ہے کہ جو ترمیم ابھی ہوئی نہیں ہے آپ اسے پیشگی اسٹے آرڈر کیسے دے سکتے ہیں، کیسے کالعدم قرار دے سکتے ہیں، لیکن انہوں نے تہیہ کر لیا تھا کہ ہم نے کر گزرنا ہے۔ یہ پھر کارروائی رکی کیسے؟ حکومت کے نوٹس میں یہ بات بھی آ گئی تھی، اور حکومت نے بھی اپنا پریمپٹیو جو سٹیپ تھا لینے کا فیصلہ کر لیا تھا، اور ایک انہوں نے ان کو روک دینا تھا، اٹھا کر باہر پھینک دینا تھا، لیکن ایک نئی بحرانی صورتحال پیدا ہو جانی تھی، اور حکومت جو تھی وہ ہر بحرانی صورتحال سے بچنا چاہتی تھی، جس کا ثبوت آپ نے اس شکل میں بھی دیکھا کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ تیار تھا، مخصوص سیٹیں مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کو ملنے والی تھی، جس کے بعد ان کے پاس 2/3 سے بھی بہت زیادہ اکثریت آ جانی تھی، لیکن اس کو آخر وقت تک اوائڈ کیا گیا، تو صرف اسی لیے کیا گیا کہ کنٹروورسی نہ پیدا ہو اور حالات میں کوئی خرابی نہ ہو۔ اور اسی طرح پھر پی ٹی آئی کے آپ کے علم میں ہے کہ اگرچہ حکومت کو ایک ووٹ سے برتری حاصل ہوئی ہے قانون سازی میں، لیکن حکومت کے پاس 11 ارکان قومی اسمبلی اسپیئر محفوظ تھے، جن کو آئندہ کسی وقت محفوظ کیا گیا۔ اس وقت ان کو استعمال نہیں کیا گیا، کیونکہ اس صورت میں بھی کنٹروورسی پیدا ہو سکتی تھی۔ تو ہوا یہ ہے کہ ان ججوں کی بدقسمتی یہ ہے کہ جب انہوں نے یہ وار کرنے کا فیصلہ کیا تو 8 میں سے 3 ججوں نے کہا کہ ہم اتنی دور نہیں جا سکتے، ہم اتنا بڑا تصادم حکومت سے مول نہیں لے سکتے، ہم نے پی ٹی آئی کو سیٹیں دینے کا غلط فیصلہ یا صحیح فیصلہ جو کر لیا وہ آپ کا ساتھ دینے کے لیے کر دیا، لیکن اس سے زیادہ کی ہم میں ہمت نہیں، اور نہ ہی اس سے زیادہ ہم جانے کو مناسب سمجھتے ہیں۔ یعنی 8 میں سے 3 جو تھے انہوں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا، تو اس پر ان کے پھر حوصلے پست ہوئے اور بہت زیادہ پست ہو گئے۔ پھر وہ پنجابی محاورے کے مطابق وہ کہتے ہیں نا کہ ڈھیری ڈھا کر بیٹھ گئے، تو یہ ڈھیری ڈھا کر بیٹھ گئے، اس کے بعد ان میں کچھ کرنے کی سکت نہیں رہی، ورنہ ان کے ارادے بہت کچھ کرنے کے تھے۔ اب اندازہ کیجئے جب کسی کی بدقسمتی آتی ہے تو پھر عمران خان سے وہ اپنی حمایت لیتا ہے۔ انہوں نے عمران خان سے حمایت لی، اور عمران خان نے جس کی حمایت کی وہ برباد ہو گیا، چاہے وہ جنرل فیض ہو، چاہے وہ جنرل بجو باجوہ ہو، چاہے وہ کوئی ہو، اور عمران خان نے جس کا راستہ روکنا چاہا وہ پکا ہو گیا، چاہے وہ عاصم منیر ہو، چاہے وہ چیف الیکشن کمیشنر ہو، اور جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب چیف جسٹس بن گئے۔ اب پی ٹی آئی کی ساری امید یہ ہے کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب چیف جسٹس کا حلف اٹھانے سے انکار کر دیں گے۔ یہ امید پوری ہونے کا کوئی چانس نہیں ہے، کوئی امکان نہیں ہے، اور جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو ہے چیف جسٹس بن جائیں گے۔ اور ان کے بارے میں پی ٹی آئی کی یہ جو مشکل جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کے بارے میں پی ٹی آئی یہ بھی نہیں کہہ سکتی کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے جج ہیں، جس طرح کے الزام وہ دوسرے ججوں پر لگاتے ہیں، کیونکہ ان کے بارے میں پی ٹی آئی کے تمام لوگ یہ کہہ چکے ہیں کہ یہ انڈیپینڈنٹ جج ہیں، اور ان کے خلاف وہ مہم بھی نہیں چل سکتی۔ اب پی ٹی آئی کو رستہ سجھایا جا رہا ہے وکیل رہنماؤں کی طرف سے کہ آپ تحریک چلائیں اور سڑکوں پر آئیں، اور مراد سعید کا مضحکہ خیز پیغام آیا ہے کہ اب سڑکوں پر آنے کے سوا کوئی چارہ کار نہیں۔ مضحکہ خیز اس لیے کہ 2 سال میں یہ 50 مرتبہ تو سڑکوں پر آ چکے ہیں، اور مراد سعید کا خیال ہے کہ ابھی سڑکوں پر پی ٹی آئی نہیں آئی۔ ہر مرتبہ جب بھی پی ٹی آئی سڑکوں پر آئی اس نے مار کھائی، رسوائی اٹھائی اور پسپائی اختیار کی۔ سڑکوں پر ان کے لیے کوئی لوگ نہیں نکلیں گے۔ اور ناظرین یہ بات نوٹ کیجئے کہ دنیا میں آج تک کوئی تحریک آئینی ترمیم کے حوالے سے نہیں چلی، عوامی تحریک، قانونی موشگافیوں پر کبھی کوئی تحریک استوار نہیں ہوئی ہے، نہ ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین ان کی تحریک کے حوالے سے کچھ اہم معلومات، اور پختونخوا میں پی ٹی آئی کا بیڑا کیسے غرق ہو رہا ہے اس کا ذکر میں بہت دلچسپ تفصیلات ہیں، یہ اس کے بارے میں اگلے ولاگ میں کچھ باتیں پیش کروں گا۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔